everyone, Assalamu alaikum. Welcome to Sama Podcast. This is Rabish Shahid. US presidential elections are around the corner. दो बहुत ही strong candidates आमने सामने हैं. It's Donald Trump versus Kamala Harris. क्या ये US elections एक बड़ा शो डाउन होगा? आइए जानते हैं प्रोफेसर डॉक्टर तैमूर रहमान से. He's an analyst. अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर तैमूर. वालेकुम सलाम राबिया. डॉक्टर तैमूर, ये अपकमिंग US elections को आप किस तरह से देखते हैं? अमेरिका एक सुपर पावर है और इस वक्त ये elections पूरी दुनिया का फ्यूचर है. मतलब क्या देखते हैं आप? सही बात है. ऐसे नहीं महसूस होता कि किसी एक मुल्क का इलेक्शन हो रहा है. हाँ, exactly. ऐसे महसूस होता है कि एक ऐसा इलेक्शन हो रहा है जिसके असरात पूरी दुनिया पर होंगे और होंगे भी. ये बात आपने बिल्कुल ठीक की. अभी तक तो कामला हैरिस और डोनाल्ड ट्रम्प नेक टू नेक जा रहे हैं. बिल्कुल तकरीबन पोल्स यही बता रहे हैं कि 50% सपोर्ट उसके लिए, 50% सपोर्ट इधर है. तो प्रेडिक्ट करना बहुत मुश्किल इस वक्त नजर आ रहा है. मतलब पॉपुलैरिटी लेवल दोनों का सेम है, लेकिन the way of thinking it's different. So what's your take on that? जी बिल्कुल आप ठीक कह रही हैं, क्योंकि कामला हैरिस ने जो कैंपेन किया उसने अबॉर्शन को बड़ा सेंट्रल इशू बनाया है, विमेंस राइट्स को बड़ा सेंट्रल इशू बनाया है, और जिसको अमेरिकन पॉलिटिक्स में आइडेंटिटी पॉलिटिक्स कहा जाता है उसको भी बड़ा सेंट्रल रखा है. जबकि डोनाल्ड ट्रंप ने इकोनॉमिक इश्यूज़ को सेंट्रल रखा है. और हाल ही के अंदर तकरीबन 9% तक इन्फ्लेशन गई है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में, जिसकी वजह से एक्चुअली डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी पॉपुलैरिटी बनाई. फिर उसकी वो जो असैसिनेशन हुई, जो कान को लगा, सिंपैथी फैक्टर भी एक आता है. सिंपैथी फैक्टर भी एक बड़ा स्ट्रॉन्ग था. तो बाइडेन तो डेफिनेटली हारने लगा था. तो ये डेमोक्रेटिक पार्टी ने बड़ा अच्छा किया कि वो कैंडिडेट पीछे किया, कामला हैरिस को आगे लेके आया, और उन्होंने गेन किया जब से कामला हैरिस आई हैं. मगर इतना नहीं गेन किया, क्योंकि इकोनॉमिक फ्रंट पे जो ट्रंप की पोजीशंस हैं वो बहरहाल अमेरिकन वर्किंग क्लास को ज़्यादा पसंद हैं, क्योंकि उनको महसूस होता है कि ये प्रोटेक्शनिज्म करके तो हमें जॉब्स देगा एंड सो ऑन. ये बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है. अच्छा, कैमला जो हैं वो भी जो बाइडेन की पार्टी से ही रही हैं, और जो बाइडेन का पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात हैं वो अच्छे नहीं रहे हैं. If we talk about choosing the countries between India and Pakistan, they have always chosen India. So आपको लगता है कि अगर ट्रंप आते हैं तो कुछ हालात बेहतर होंगे पाकिस्तान के लिए? नहीं, इसका कोई मेरा ख्याल है पाकिस्तान के हालात के साथ इतना डायरेक्ट मतलब पॉलिसी वही सेम रहेगी. पॉलिसी वो मोर और लेस वही रहती है. और आपने देखा होगा मिसाल के तौर पे जब ट्रंप पहले इक़्तिदार में आया तो ट्रंप ने बहुत सारी ऐसी बातें की जिसमें महसूस होता था कि शायद वो पॉलिसी शिफ्ट करेगा, ख़ास तौर पर अमेरिका की फॉरेन इंटरवेंशंस के हवाले से. मगर आप गौर करें कि वो कोई बहुत बड़े पैमाने पर शिफ्ट करने में कामयाब नहीं हुआ, बल्कि खुद ही ऑफिस में आके उसने तब्दील कर लिया. यही पॉइंट ऑफ व्यू आप देखें ओबामा की प्रेसिडेंसी के वक्त भी था कि लोग समझते थे पहला ब्लैक प्रेसिडेंट आएगा तो पता नहीं पॉलिसी सारी शिफ्ट हो जाएगी. मगर पॉलिसी फ्रेमवर्क थोड़ी बहुत 19-20 तो तब्दीली होती है रिपब्लिकन्स के दरमियान और डेमोक्रेट्स के दरमियान, मगर ओवरऑल पॉलिसी फ्रेमवर्क खास तौर पे फॉरेन पॉलिसी में बहुत सारी चीज़ों में वो मोर और लेस वही रहती है, कोई इतनी बड़ी तब्दीली नहीं आती. अच्छा डॉक्टर तैमूर, जो अमेरिकन इलेक्शंस का इलेक्टोरल प्रोसेस होता है वो बाकी कंट्री से डिफरेंट होता है, तो आप इसको किस तरह से देखते हैं? इसकी वजह क्या है? जब यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका इकट्ठा हुआ तो उसमें जो कॉलोनीज़ थी वो जब 13 कॉलोनीज़ पहले थी, फिर और कॉलोनीज़ जो स्टेट्स बनी, तो उन्होंने आपस में एक एग्रीमेंट किया कि हम एक इलेक्टोरल कॉलेज का सिस्टम बनाएंगे. वो जो उस ज़माने का इलेक्टोरल कॉलेज का सिस्टम था वो आज तक कायम है. मगर आबादी का तनासब तब्दील हो चुका है, और वेस्ट कोस्ट और ईस्ट कोस्ट में आबादी बहुत तेज़ी से बढ़ी है, क्योंकि वो इंडस्ट्रियल टाउन्स हैं, वहाँ पे बहुत सारे लोग इमिग्रेट करके भी चले जाते हैं, पॉपुलेशन तेज़ी से वहाँ पे एक्सपेंड कर गई है. ये वो इलाके हैं जहाँ पे डेमोक्रेट्स अक्सर जीतते हैं. इसका मतलब ये है कि पॉपुलर वोट में डेमोक्रेटिक पार्टी आगे निकल जाती है, 2 मिलियन वोट्स भी ज़्यादा उठा जाती है. जैसा हिलरी क्लिंटन ने डोनाल्ड ट्रंप से 2 मिलियन से ज़्यादा वोट लिए थे. मगर इशू ये है कि अगर आप स्टेट वाइज इलेक्शन नहीं जीतते तो आप प्रेसिडेंट नहीं बन सकते. मतलब पॉपुलैरिटी का कोई फायदा नहीं आना यहाँ. नहीं, आपने पॉपुलैरिटी शो करनी है, मगर स्टेट वाइज शो करनी है. तो वो स्टेट्स जो कि जिनकी पॉपुलेशन कम है मगर इलेक्टोरल कॉलेज में उनका तनासब ज़्यादा है, वहाँ पे ट्रंप जो है वो स्ट्रॉन्ग है, वहाँ पे रिपब्लिकन पार्टी स्ट्रॉन्ग है. तो इसका मतलब है कि 50-50 अगर मामला रहे पॉपुलैरिटी में तो फिर शायद ट्रंप जीत जाए, कि उसके पास ये 2 चीज़ें जा रही हैं. एक तो वो इकोनॉमिक इश्यूज़ पे जो पॉलिसी फ्रेमवर्क ला रहा है, और जो पिछले पीरियड के अंदर इन्फ्लेशन हुई है, एक ये फैक्टर उसके फेवर में जा रहा है, और दूसरा यही फैक्टर उसके फेवर में जा रहा है कि पॉपुलर वोट कामला हैरिस अगर जीत भी जाती है तो स्टेट वाइज उसने जीतना ज़रूरी है. ये अच्छा डॉक्टर तैमूर, वैसे तो इट्स 50-50, अभी आपने बात की, मैंने भी बताया कि इट्स 50-50 है, लेकिन फिर भी व्हाट डू यू थिंक कि अमेरिकन की चॉइस ज़्यादातर क्या हो सकती है अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन जो करंट ऑन गोइंग है? मैंने आपको जैसे कहा ना कि जो डेमोक्रेटिक स्टेट्स हैं ईस्ट कोस्ट और वेस्ट कोस्ट पे, वहाँ पे तो कामला हैरिस इज पोलिंग वेरी वेल, वहाँ पे वो सॉलिड जा रही है.
مگر جو مطلب اپ اینڈ ڈاؤن ہے, اگر and آج down. کیملا اوپر ہیں تو پھر تھوڑی دیر بعد ٹرمپ آ جاتا ہے. ابھی تو کوئی بھی پنڈت جو ہے نا الیکشن کو فور کاسٹ نہیں کر سکتا. اور آپ کو سچی بات بتائیں کہ پچھلے الیکشنز کے اندر بھی, پچھلے 10 سالوں کے اندر جو الیکشنز ہوئے ہیں اس میں یہ بھی ثابت ہوا ہے کہ یہ جو پولنگ ڈیٹا ہوتا ہے نا یہ بڑا مس لیڈنگ ہوتا ہے, اور اس میں بڑے وائڈ سوئنگ آ سکتا ہے, 10% تک سوئنگ آ سکتا ہے. تو ابھی تو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جی 50-50 ہے, الیکشن ڈے پہ کافی تبدیلی ہوگی. ایک اور فیکٹر بڑا امپورٹنٹ رابعہ یہ ہے کہ جو میل کے ذریعے جو پولز ہوتے ہیں وہ بھی بڑی اہمیت رکھتے ہیں نا, کیونکہ وہ پولنگ شروع ہو چکی ہے, ڈاک کے ذریعے بھی وہ ووٹ ڈال سکتے ہیں لوگ. تو ڈاک کے ذریعے جو ابھی تک انہوں نے ووٹ ڈالے, جب اس کو ہم پچھلے الیکشن سے کمپیئر کرتے ہیں تو اس میں ڈیموکریٹس اتنا اچھا پرفارم نہیں کر رہے, اس میں ریپبلکنز ایکچولی بہتر پرفارم کر رہے ہیں. تو یہ بھی ایک دلچسپ قسم کی بات ہے. اینڈ آلسو ڈاکٹر تیمور, کیمپینز جو ہیں وہ بہت میجر رول پلے کرتی ہیں. دونوں کی کیمپینز ڈفرینٹ رہی ہے, دونوں کا اسٹائل آف تھنکنگ ڈفرینٹ ہے, اسٹائل آف رول ڈفرینٹ ہے. سو وٹ ڈو یو تھنک اباؤٹ دا کیمپینز جو دونوں نے کی ہیں؟ آئی تھنک کملا کی کیمپین بڑی کامیاب رہی ہے, خاص طور پہ وہ جو ڈبیٹ ہوئی اس میں تو اس نے تباہ کر دیا ٹرمپ کو, بالکل مطلب زمین پہ لٹا کے اس کو جو ہے نا پوچھا لگا دیا, جس کو ہم پنجابی میں کہتے ہیں. اینڈ ٹرمپ واز ویری بیڈ کہ وہ ادھر ایٹنگ کیٹس اینڈ ڈاگس والی بات جو ہے وہ تو مذاق ہی بن گئی. اور اس کے بعد ٹرمپ نے کہا میں ڈبیٹ نہیں کروں گا, جس سے صاف یہ نظر آیا کہ جی یہ اس کے لیے بڑا ڈیمیجنگ ثابت ہوا. تو اگر وہ اس چیز کو مد نظر رکھا جائے تو کملا کی جو ڈبیٹنگ اسٹریٹجی رہی اور جو کیمپیننگ رہی وہ پاورفل رہی, اور اگر لوگ اس چیز کو توجہ دیتے رہے تو شاید پھر کملا جو ہے وہ آگے آ جائے. اچھا, ڈو یو تھنک کہ اگر کیملا جیت بھی جاتی ہیں تو شی از گونا بی دا فرسٹ پریزیڈنٹ, فیمیل پریزیڈنٹ, سو کیا امریکن ایک پہلی خاتون کو ایکسیپٹ کر پائیں گے اس طرح سے پریزیڈنٹ؟ ہاں وہ تو ایکسیپٹ کر لیں گے, وہ نہیں اتنا کوئی بڑا ایشو. تو انہوں نے ایک بلیک پریزیڈنٹ جب ایکسیپٹ کیا تو خاتون پریزیڈنٹ کو بھی ایکسیپٹ کر لیں گے. دلچسپ بات یہ ہے کہ کملا ہیرس کے والد صاحب جو ہیں وہ ایک مارکسسٹ پروفیسر ہوا کرتے تھے, بڑے لیفٹ ونگ پروفیسر ہوا کرتے تھے, جس کی وجہ سے کملا پہ بڑے سارے یہ الزامات ایلون مسک سے اور ٹرمپ کے فیکشن سے لگتے رہے کہ یہ تو کمیونسٹ ہیں اور یہ تو لیفٹسٹ ہیں, جبکہ ایسا نہیں ہے. تو آئی تھنک کوئی ایشو نہیں ہوگا ایک فیمیل پریزیڈنٹ کو ایکسیپٹ کرنا. وائس پریزیڈنٹ بھی تو ایک فیمیل رہی ہیں آفٹر آل. اور ویسے بھی اگر ہم مسلم ورلڈ کی بات کریں, پاکستان میں ہماری جو پرائم منسٹر ہیں وہ 2 دفعہ بے نظیر بھٹو رہ چکی ہیں اور اب سی ایم بھی ہیں, مریم نواز صاحبہ. سو آئی تھنک اگر پاکستان نے ایکسیپٹ کیا ہے تو امریکہ بھی ایکسیپٹ کر ہی لے گا. ہم نے تو پہلے ایکسیپٹ کر لیا ان سے. ہاں ہمیں تو فخر کرنا چاہیے, بلکہ ہمیں تو یہ کہنا چاہیے کہ وی ہیڈ اے ہیڈ آف گورنمنٹ دیٹ واز دا فرسٹ مسلم فیمیل ہیڈ آف گورنمنٹ. تو ہمیں فخر کرنا چاہیے اس بات پہ. اور آپ نے درست کہا, چیف منسٹر بھی جو ہیں وہ ایک خاتون ہیں, تو ہم تو ان سے آگے ہیں اس معاملے میں. اچھا ڈاکٹر تیمور, اف وی ٹاک اباؤٹ دا میل اینڈ فیمیل پرسپیکٹو, دونوں کا اسٹائل آف رول ڈفرینٹ ہے, تو آپ کی کیا رائے اس کے اوپر کہ اگر ایک خاتون آتی ہیں یا مرد آتا ہے تو دونوں کا کیا ڈفرینٹ, کیا رول ہو سکتا ہے؟ آئی تھنک خاتون یا مرد ہونے کے سے علیحدہ دیکھنا چاہیے, کیونکہ وہ ایکچولی ڈیموکریٹک پارٹی کی لیڈر ہیں, اس طرف ریپبلکن پارٹی کا کہ ڈونلڈ ٹرمپ لیڈر ہیں. دیٹ میٹرز مور دین کہ فیکٹ کہ بھائی وہ عورت ہیں یا مرد ہیں. اب ایک چھوٹی سی مثال لے لیجیے, فلسطین کی مثال لے لیجیے. کیا کملا ہیرس کی پالیسی اور ڈونلڈ ٹرمپ کی پالیسی فلسطین پہ, اسرائیل پیلسٹائن کانفلکٹ پہ, لیبنان کے اندر جو ہو رہا ہے, ایران میں جو ہو رہا ہے, اس پہ کوئی مختلف ہے؟ قطعی طور پہ مختلف نہیں. حالانکہ کملا ہیرس ایک خاتون ہیں, ایک عورت ہیں. ہم اکثر کہتے ہیں عورت ہونے کے ناطے وہ جو بیچارے 10,000 بچے وہاں پہ 15,000 بچے جو فلسطین کے اندر مارے گئے, شاید ان کو کوئی محسوس ہو کہ بھئی میں بھی ایک عورت ہوں, ایک عورت کا ایک ماں کا کردار ہوتا ہے, تو یہ بچے بیچارے ان بے قصور تھے. مگر ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے. جو ایمپائر کے امپیریٹیوز ہیں, جو ان کی سلطنت کے معاملات ہیں, وہ ان کو اسی تناظر میں دیکھیں گے جو ان کے سپورٹرز ہیں, ان کی پارٹی کی پالیسی ہے, ان کی پارٹی کی ایک پوری کنٹینیوٹی ہے, اسی کے تسلسل میں دیکھیں گے. ویل تھینک یو سو مچ ڈاکٹر تیمور فار شیئرنگ یور انالیسس ود اس, اور لیٹس سی ہوز گونا ون دس ریس. تب تک کے لیے بائے بائے.